औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली वीडियो में आपको मैंने उम्मी वाले दुरूद शरीफ का मुशाहिदा सुनाया था एक बहन का, और तो इसी उम्मी वाले दुरूद शरीफ के मुतालिक आज मैं आपको कुछ और मुशाहिदात सुनाना चाहती हूँ। ये मुशाहिदात कुछ इस तरह से हैं और ख़ास तौर पे उन लोगों के हैं कि जिन पे कोई जादू का मसला था या जिनके साथ कुछ और इसी तरह के अजीब किस्म के मसाइल थे। तो एक बहन ने जब ये दुरूद शरीफ पढ़ा तो पहली रात जब उन्होंने पढ़ा है तो उसके फ़ौरन बाद उनको ख्वाब में कुछ यातीन और इस तरह की चीज़ें डरा रही थीं और उन्हें कह रही थीं कि ये दुरूद शरीफ, जैसे डरा रही थी कि बस तुम ये दुरूद शरीफ ना पढ़ो। बहरहाल ये कहती हैं कि दूसरे दिन भी मैंने पढ़ा, फिर दोबारा ख्वाब में मैंने दोबारा इन बलाओं को देखा और ये चीखें मार मार के जैसे ये बलाएं रो रही थी कि हमें बहुत तकलीफ हो रही है, तुम ये दुरूद शरीफ पढ़ना बंद कर दो। इसी तरह एक और बहन ने, जिनके साथ बज़ाहिर तो कोई मसला उस तरह नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन वो कह रही थी कि कुछ प्रॉब्लम है जो समझ नहीं आ रही, तो उन्होंने जब ये उम्मी वाला दुरूद शरीफ 500 मरतबा इशा की नमाज के बाद पढ़ना शुरू किया तो उनको ख्वाब में दिखाया गया कि किस तरह एक ऐसे साहब जो बज़ाहिर तो दीनदार नज़र आते हैं और लोग उनसे कुछ वज़ाइफ भी लेते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन उनको इस हुलिये में दिखाया गया कि किस तरह वो उनको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। देखें इस दुरूद शरीफ की बरकत से किस तरह वाज़ेह इशारा कर दिया गया, बड़ा क्लियर दिखा दिया गया कि कौन आपका दुश्मन है, जो ज़ाहिर आपको इस दुनिया की ज़िंदगी में कोई ताल्लुक़ वास्ता भी उस शख्स से नज़र ना आ रहा हो। इसी तरह एक और बहन है, उनके साथ तो ये मालूम था कि जादू और चीज़ों का मसला है। उन्होंने जिस दिन पहली दफ़ा ये दुरूद शरीफ पढ़ा तो उनको भी डराया गया कि ये दुरूद शरीफ मत पढ़ो, और वो कहती हैं कि उसके दूसरे दिन और तीसरे दिन उनकी कुछ रूटीन में इस कदर शिद्दत आई और रुकावटें आई कि वो ये दुरूद शरीफ नहीं पढ़ सकी। अच्छा, यहाँ पे एक बात मैं आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी कि जब भी कोई आप ऐसा दुरूद शरीफ पढ़ें या ऐसा वजीफ़ा पढ़ें कि जिसको पढ़ने के बाद आपके पास काफ़ी रुकावटें और चीज़ें आना शुरू हो जाएं, ठीक है, कि आप उसको पढ़ ना सकें, कि उसको कम पढ़ें या टाइम पे ना पढ़ सकें, तो बड़ा साफ ये वाज़ेह इशारा होता है कि आपको ये दुरूद शरीफ पढ़ने से रोका जा रहा है या आपको ये वजीफ़ा पढ़ने से रोका जा रहा है। तो ऐसे हालात में आपने ख़ास तौर पर कोशिश करनी है कि आप ये दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ें। अच्छा, इस दुरूद शरीफ के मुतालिक मैं फिर से बताती हूँ कि मैंने कहाँ से ये दुरूद शरीफ पाया था। मुस्लिम बिलीव चैनल की जो बहन है, उन्होंने एक साहब का वाक़या बयान किया था और उन साहब ने ये बताया था कि उनको इंडिया के मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब हैं, उन्होंने ये उम्मी वाला दुरूद शरीफ पढ़ने को बताया था। तो वहीं से फिर फॉलो करते हुए फिर मैंने इस दुरूद शरीफ से रिलेटेड सारे वाक़यात सुने और फिर मुफ्ती साहब से ये बात हुई तो यही मालूम हुआ कि किस तरह उनको ख्वाब में कितनी बार हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मी वाले दुरूद शरीफ की ख़ास ताकीद की कि इसको इशा के बाद आपने 500 दफ़ा पढ़ना है। और मुफ्ती साहब से बात हुई तो वो बताते हैं कि ज़्यादातर लोग जो हैं वो जुमे के दिन असर की नमाज के बाद जो उम्मी वाला दुरूद शरीफ है उसी को पढ़ते हैं। तो इस पे फिर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनको ज़ियारत हुई थी और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये वाला ख़ास तौर पे दुरूद शरीफ नहीं कहा गया था, कोई सा भी उम्मी वाला दुरूद शरीफ कहा गया था। तो बहरहाल अगर आप इंटरनेट पर सर्च करें तो उम्मी वाले 3 दुरूद शरीफ आपको मिलते हैं, और भी ज़्यादा होंगे, मुझे अभी तक 3 मिले हैं, और उनमें से एक उम्मी वाला दुरूद शरीफ तो आई थिंक अनवारुल हक किताब से या वाइलुल खैरात से मुझे मिला है। बहरहाल मेरे पास स्क्रीनशॉट हैं इन तीनों दुरूद शरीफ के, तो अगर आपको चाहिए हो तो मैं भेज सकती हूँ, आप इसको ज़रूर पढ़ें। अच्छा, यहाँ पर एक और वाक़या भी आपसे शेयर करती हूँ। एक बहन जिनके रेगुलर विर्द में ये उम्मी वाला दुरूद शरीफ 500 दफ़ा इशा के बाद शामिल है, वो कहती हैं कि अचानक उन्हें ख़बर मिलती है अपने कुछ रिश्तेदारों के बारे में, मियाँ बीवी हैं, बहुत अच्छे तरीके से उनको जानती थी। तो एक दिन उन जो खातून हैं, जो बीवी हैं, उनसे बात हुई तो उन्हें रोते हुए बताया कि उन्हें पता मालूम हुआ है कि उनके मियाँ ने दूसरी शादी कर ली है और ये काफ़ी हर्ट हैं और ऑल दैट। तो बहरहाल की बहन कहती हैं कि जब मैंने ये वाक़या सुना तो मैं काफ़ी डिस्टर्ब हुई, और ये कहती हैं कि उस रात इसी तरह मैंने रूटीन में इशा के बाद उम्मी वाला दुरूद शरीफ 500 दफ़ा पढ़ा, लेकिन उसके बाद जब मैं रात सोने लगी तो ख़ुद ब खुद मेरी आंखों से जैसे आंसू निकलते जा रहे थे। साथ में मुसलसल मुझे ये सोचें थी कि क्या होगा कि अगर मेरे मियाँ भी कल को दूसरी शादी कर लें, क्योंकि ये कोई नाजायज़ बात तो है नहीं।
اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا فیصلہ ہے اور اختیار دیا ہے آدمیوں کو۔ بہرحال کہتی ہیں میں اسی طرح درود شریف پڑھتی رہی اور روتے روتے سو گئی۔ تو کہتی ہیں کہ خواب میں مجھے جیسے واضح ایک آواز آئی۔ یہ کہتی ہیں میں نہیں جانتی کہ یہ آواز کس شخص کی تھی، لیکن معلوم ہوتا تھا کہ کسی بزرگ آدمی کی ہے، اور آواز میں مجھے کلیئر یہ بات کہی جاتی ہے کہ تمہارے ساتھ ایسا نہیں ہوگا کیونکہ تم عشاء کے بعد 500 دفعہ امی والا درود شریف پڑھتی ہو۔ یہ بہن کہتی ہیں کہ ایون خواب میں بھی اس وقت یہ آواز سننے کے بعد جیسے میرے دل میں سکون ہی سکون برپا ہو گیا، اور جب میں صبح اٹھی تو میں بہت فریش فیل کر رہی تھی، اور میرے دل سے تمام دکھ، درد اور تمام اندیشے اور خوف چلے گئے تھے۔ اسی طرح یہ 500 مرتبہ امی والا درود شریف ایک اور بہن پڑھتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ انہیں خواب میں خاص تاکید کی گئی کہ اس درود شریف کا عشاء کے بعد 500 مرتبہ پڑھنا زیادہ سے زیادہ لوگوں میں پھیلاؤ، اور خاص طور پر زیادہ سے زیادہ عورتوں میں پھیلاؤ، کیونکہ عورتوں کو اس کی بہت ضرورت ہے۔ یہ بہن کہتی ہیں کہ اس کے بعد سے مسلسل میری کوشش ہے کہ مجھے جو بھی ملے، خاص طور پہ جو خواتین ملتی ہیں چاہے وہ گھریلو ہوں یا جاب کرتی ہوں، میں ان سب کو ایک بار ضرور یہ درود شریف کا پیغام دیتی ہوں کہ آپ کوئی سا بھی امی والا درود شریف 500 مرتبہ ضرور عشاء کے بعد پڑھیں۔ اسی طرح ایک اور بہن بیان کرتی ہیں کہ جب سے میں نے امی والا درود شریف پڑھنا شروع کیا ہے مجھے بہت خوبصورت خواب آتے ہیں، روحانی مشاہدات ہوتے ہیں۔ ایک اور بہن نے ذکر کیا کہ کچھ عرصے سے ان کے روحانی خواب بند تھے، تو جیسے ہی انہوں نے یہ پڑھنا شروع کیا ان کے روحانی خوابوں کا سلسلہ دوبارہ سے شروع ہو گیا ہے۔ الغرض کہ اس درود شریف کی افادیت کو وہی لوگ محسوس کر سکتے ہیں جو اس کو باقاعدگی سے پڑھتے ہیں اور ناغہ نہیں کرتے۔ کچھ خواتین کے سوال آئے تھے، اس میں یہ تھا کہ کیا مخصوص ایام میں بھی اس کو پڑھنا ہے؟ جی بالکل، جیسے ہی عشاء کی اذان ہو اس کے بعد جب آپ کو ٹائم ملے آپ صاف ستھرے کپڑے پہن کر اس درود شریف کو ضرور پڑھیں۔ کچھ لوگوں نے سوال کیے تھے کہ ہمارا وضو قائم نہیں رہتا، تو اگر ایسی حالت ہو تو کیا بے وضو بھی اس کو پڑھا جا سکتا ہے؟ جی بالکل، اگر آپ کا وضو قائم نہیں رہتا تو آپ اس کو بے وضو حالت میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ایک اور بہن نے اپنا مشاہدہ شیئر کیا تھا کہ جب سے میں اس درود شریف کو پڑھ رہی ہوں تب سے میرے پر جیسے خاص کرم ہو رہا ہے، میرے دل میں بات ہوتی ہے، زبان پر بھی نہیں آتی، نہ ہی مجھے دعا مانگنی پڑتی ہے اور وہ بات پوری ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی انسان مجھ سے کوئی ایسی بات کرے کہ جس سے میرا دل دکھتا ہے تو کچھ دیر بعد ہی جیسے اس کا ازالہ ہو جاتا ہے۔ میرا بھی آپ سب سے یہی مشورہ ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے درود امی کو اپنانے کی کوشش کریں، اور آپ نے اس کو لائف ٹائم اپنانا ہے۔ انشاءاللہ ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ کو اس کے فوائد نظر آئیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں، دوسرے لوگوں کو درود شریف کی دعوت دینے کی توفیق عطا کریں، درود شریف کو لکھیں، درود شریف کو لکھنے کی دعوت بھی دیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب اور ہر لمحے اور ہر پل میں دیدار نصیب کریں، آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔